मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। वल्लैल ने जिस दियां जुल्फां जिदी सोनी अख मस्तानी यासीन दा मुखड़ा प्यारा ओ आमिन पाक दा जानी। रब आखे दिलदारा रब आखे दिलदारा तेरे वर्गा होर न आया। मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। वल्लैल ने जिस दियां जुल्फां जिदी सोनी अख मस्तानी यासीन दा मुखड़ा प्यारा ओ आमिन पाक दा जानी। रब आखे दिलदारा रब आखे दिलदारा तेरे वर्गा होर न आया। मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। मेरा सोना मन मोना अज दुनिया उत्ते आया। मेरा सोना नबी अलैहिस्सलाम खपल अकीका द नबूवत द ऐलान न बाद په خپله باندې وکړه او ظاهره ده چې د واده ډوډۍ د واده په خوشحالۍ د کویدنې ډوډۍ د کویدن په خوشحالۍ او د معصوم د پیدایش دو چیزې چې عقیقه کوي هغه د معصوم د پیدایش په خوشحالۍ نبی علیه الصلاة والسلام چې خپله عقیقه په خپله وکړه نو موږ ته یو قدم کېښودو چې زه هم د خپل پیدایش په خوشحالۍ کې صدقه کومه تاسو زما د پیدایش په صدقې په خوشحالۍ کې صدقات کوئ.